सबक में इंशाअल्लाह आज के सबक में हम कुरान आसान है और इसका सीखना बेहतरीन काम है, इसके ऊपर बात करेंगे और फिर ग्रामर को जो है वो थोड़ा कंटिन्यू करेंगे और कुछ नए सीखे सीखेंगे। 14 नए अल्फाज सीखेंगे जो कुरान पाक में तकरीबन 900 बार रिपीट हुए हैं। इस तरह से करते हुए सबक नंबर 18 के इख्तिताम तक आप टोटल 222 अल्फाज सीख चुके होंगे जो कुरान पाक में तकरीबन 40,500 बार आए हैं। तो सबसे पहले आपको मुबारक, ये जो सफ़र शुरू किया था वो आलमोस्ट इख्तिताम पे है और 41,111 का हमारा टारगेट है, तो 40,500 तक आप पहुंच चुके और 232 अल्फाज से 10 और अल्फाज आप सीखेंगे बाकी क्लासेस में। तो इस तरह से आपका टारगेट ऑलमोस्ट कंप्लीट है। वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर, ये अल्लाह ताला ने सूरह अल कमर में फरमाया है और एक बार नहीं 4 बार फरमाया है। तो अभी अगर हम थोड़ा सा गौर करें तो मेरा ख्याल है कि हम काफ़ी सारे अल्फाज इसी आयत में यानी उनका उनका मतलब हमें समझ में आ जाएगा। जैसे वा ला कद है, इसी तरह यस्सर ना में ना इसका मतलब कि कुछ ऐसी बात हो रही है कि हम अल कुरान तो पता ही है आपका, जिक्र जिक्र आप जानते हैं, ली आपको पता है के लिए इस्तेमाल हो रहा है, फहल मिन आपको पता है। तो ये इस तरह से अब आप अपना एनालिसिस जो है ना वो आप खुद कीजिए। जब भी आप कुरान पाक की कोई आयत पढ़ें तो इस तरह देखिए कि मुझे इसमें क्या क्या आता है। तो हमारा टारगेट था कि हम 50% जो है वो अल्फाज हमें जाने पहचाने लगेंगे। तो उसके ऊपर अब अपने आप को फोकस करके रखिए। वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़्ज़िक्र, और अलबत्ता तहकीक हमने आसान किया कुरान को जिक्र के लिए। वलक़द आप जानते हैं, और अलबत्ता तहकीक, वा और लाम और कद, ये आपको पता है कि वा और है, लाम जो है वो जोर के लिए होता है और कद का मतलब तहकीक अलबत्ता। यस्सरना, यस्सर को अलग करें, ना को अलग करें तो यस्सर यानी आसान, और ना मतलब हमने किया, अपनी तरफ ये इशारा है। यस्सर ना आसान किया हमने। युसर और उसर होता है जी, उर्दू में भी हम इस्तेमाल करते हैं कहीं ना कहीं। तो युसर आसानी है, उसर मुश्किल है। वो कुरान पाक में दूसरी जगह पे आता है ना कि इन्नमल उसर युसरा, यानी मुश्किल के बाद आसानी है। तो युसर और यस्सरना वहां से आ गया, हमने आसान किया। अल कुराना, अल कुराना किसको आसान किया? कुरान को। अब आप यहां पर भी देखिए कि हमने वो जो पढ़ा था कि अगर इस्म के ऊपर आखिर में यानी दो पेश या पेश ना आ रही हो, जबर आ रही हो, तो उसका क्या मतलब होता है? यानी इसके ऊपर असर पड़ रहा है। यानी ये यहाँ पे अल कुरान जो है ये सब्जेक्ट के माने में, ऑब्जेक्ट के माने में आ रहा है और सब्जेक्ट के माने में नहीं है। तो क्योंकि इसके ऊपर असर, क्योंकि हम आसान किया है, क्या आसान किया है? अल कुरान। तो ये ग्रामेटिकल एनालिसिस भी और ये जितना भी आपको आती है छोटी छोटी चीजें, इनको अपनी प्रैक्टिस में अप्लाई। वलक़द यस्सरनल कुराना, अच्छा ये कुरान देखें कि ये खुद बहुत बड़ा मौजज़ा है इसका नाम। कुरान का मतलब है बहुत पढ़े जाने वाला, यानी वो किताब जो बहुत ज्यादा पढ़ी जाती है। और ये मैं और आप या मुसलमान नहीं कहते हैं, ये जो इंसाइक्लोपीडिया है ब्रिटानिका का, वो उसके अंदर भी ये लिखा हुआ है कि ये कुरान वो किताब है जो सबसे ज्यादा पढ़ी जाती है दुनिया में। तो देखिए इसका नाम अल कुरान, सबसे ज्यादा पढ़े जाने वाला। लिज़्ज़िक्र, ली का मतलब आपको पता है लिए है, जिक्र का मतलब आपको पता है कि एक से ज्यादा मतलब होते हैं इसका। इसका मतलब याद दहानी भी होता है, इसका मतलब
याद करना भी होता है, इसका मतलब नसीहत पकड़ना भी होता है। तो ये सारे इसके मतलब में आते हैं। तो जिक्र याद करना, समझना, नसीहत हासिल करना, ये सब इसके मतलब में आते हैं। तो वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़िक्र, और अलबत्ता तहकीक हमने आसान किया कुरान को जिक्र के लिए। तो आगे अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, फहल में मुद्दकिर, तो है कोई नसीहत पकड़ने वाला। तो आसान किसके लिए, जिक्र के लिए। हिफ्स करना आसान है, समझने के लिए आसान है, फतवे देने, अहकामात निकालने के लिए मजीद मेहनत चाहिए डेफिनेटली। लेकिन अगर जैसे कोर्स करते हैं जो लोग, मुफ्ती बनते हैं, फिर वो फतवे भी देते हैं। तो आपने खुद देखा कि सिर्फ 20 घंटे में नमाज ही को समझ लें थोड़ी सी ग्रामर के साथ, तो आप 40,000 बार आने वाले जो अल्फाज हैं वो सीख लेते हैं। तो आसान ही है, कितना आसान है, अब इससे ज्यादा और क्या आसान है। सुभान अल्लाह। सिर्फ क्या है कि आपको एक फोकस चाहिए, एक कदम उठाना था जो आपने उठाया, और ये पहली सीढ़ी आपने अबूर की अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से। तो अब आगे आपके लिए राहें और आसान हैं। तो जैसे आप और अगले कोर्सेज में जाते जाएंगे, आप मज़ीद सीखते जाएंगे, और इसके ऊपर आप जो है आपका यकीन पूरा उतरता जाएगा कि वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़िक्र। तो जब भी कोई कहेगा कि मुश्किल, आप कहेंगे नहीं, मुश्किल तो हो ही नहीं सकता, ये तो कुरान की नफी हो जाए। अल्लाह ताला फरमाते हैं आसान है, तो इसका मतलब आसान है। अमल से शुक्र अदा कीजिए इसके आसान, उसके आसान करने का, इस नियत और प्लान के साथ कि हम जल्द से जल्द पूरा कुरान सीखेंगे, अपने अमल में लाइए कि इतना आसान है, अब तो हमें सीखना है, पूरा कुरान हम सीखेंगे। कोई ये कहे कि कुरान मुश्किल है, तो कहिए ये अल्लाह के ऐलान की खिलाफ वर्जी हो रही है। अल्लाह तो फरमाते हैं आसान है तो आसान है, मुश्किल कैसे होगा। आसान है, खुद बहुत नहीं आएगा, ये भी याद रखिए। ये नहीं है कि अब रख दिया गुलाफ में ऊपर तो ये आसान हो जाएगा, नहीं, पढ़ना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी। आप लोग माशाल्लाह मेहनत भी कर रहे हैं, रोज का 1 घंटा आपने दिया रमजान में, अल्लाह ताला उसको कबूल फरमाए। फिर आपने होमवर्क किए, आपने मिड टर्म दिए, आप 1-2 दिन में आप फाइनल एग्जाम भी देंगे इंशाल्लाह। तो ये सब मेहनत है आपकी, तो अल्लाह ताला मेहनत की कदर करते हैं। तो जो चल कर आता है अल्लाह उसकी तरफ दौड़ कर आते हैं। तो चलना शुरू किया आपने, माशाल्लाह चलते रहिए, रुकना नहीं। तो इंशाल्लाह आपने खुद देखा कि जब आप चल के आते हैं तो अल्लाह फिर आसानियां पैदा करते हैं, अल्लाह फिर दौड़ के आते हैं। खुद के लिए आसान है, दूसरों को नसीहत करने के लिए भी आसान है। तो ये खाली ये नहीं है कि यानी मैंने, अगर मैं बहुत अपने आप को समझूं कि नहीं नहीं मैं तो इंटेलिजेंट बहुत हूँ तो मुझे आ गया, नहीं। ये अल्लाह का करम फजल है कि मेरे लिए भी आसान है, आपके लिए भी, उसके लिए भी, उसके लिए भी। जो भी कोशिश करेगा, जो भी कदम उठाएगा, तो ये उसके लिए आसान है। अच्छी तरह सीखिए ताकि इसके अंदर बयान, इसकी दलीलें सब याद हो जाएं, ताकि हम अपने लिए और दूसरों को नसीहत करने के लिए इस्तेमाल कर सकें। अच्छा सीखेंगे, दूसरों को अच्छा बताएंगे, और आसानी होगी और वो भी समझ पाएंगे। अल्लिम, सिखाइए लोगों को कि वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़िक्र, ये कुरान तो आसान है सीखने के लिए, समझने के लिए, याद करने के लिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, तुम में से बेहतरीन वो है जो कुरान सीखे और सिखाए इसको। अल्लमहु, ये हु की ज़मीर यानी वापस। खैर आपको पता है भलाई होती है, कुम आपको पता है ये है, मन आपको अंदाजा हो रहा है कि वो मन कौन, मन रब्बू का, ये हम पढ़ चुके हैं, तो ये मन यहाँ पे आ गया। तअल्लमा, ये आपके लिए नया है, लेकिन आपको पता है कि इल्म के साथ इसका कोई लिंक होगा। तो तअल्लमा मतलब के सीखना। अल कुरान आप जानते हैं नाम है, इस्म है, वाह आपको पता है, और अल्लमाहु इसका मतलब ये भी कि इल्म से ही बात है। तो अल्लमा यानी सिखाए। तो कितना आसानी से आप इसकी ट्रांसलेशन कर सकते। तुम में से बेहतरीन वो है जो कुरान सीखे और कुरान सिखाए। खैरुकुम, अच्छा बेहतरीन, कुम तुम में से, खैरु अच्छा, खैरुकुम तुम में से, तो ये कंपैरिजन आ गया। मन कौन, जो, ये अब आप जानते हैं।
خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ من ربک، یہ آپ یہاں سے یاد رکھیں گے، من ربک قبر کا سوال ہے، تعلم القرآن، تعلم سیکھا، علمہ سکھایا، یا فی الحال یاد کر لیں اس کو کہ یہ پیٹرن آگے آپ پڑھیں گے انشاءاللہ، لیکن فی الحال آپ اس کو یاد کر رہے ہیں کہ تعلمہ کا مطلب ہوتا ہے سیکھا اور علمہ کا مطلب ہوتا ہے سکھایا۔ علمہ سکھایا اس کو، تو پہلے تعلمہ کریں گے پھر علمہ کریں گے، اور یہی سیکوینس آپ کو اوپر حدیث مبارکہ میں بھی آ رہی ہے۔ لرننگ پوائنٹ کیا ہے جی کہ اب تک آپ نے سینکڑوں کلاسز میں حاضری دی ہوگی، مگر اس وقت سطح زمین پر مختلف مضامین کی لاکھوں کلاسز چل رہی ہوں گی، لیکن اللہ کی نظر میں ان سب کلاسوں سے بہترین کلاس قرآن کی ہے۔ یہ جو قرآن سیکھنا، قرآن کے لیے اپنا وقت نکالنا، قرآن کے لیے چل کے آنا، قرآن سے محبت کرنا اور اس کو اپنے عمل میں لانا، یہ بہت بڑی بات ہے جی، بہت بڑی بات ہے۔ فرشتے اپنے پر بچھائے رکھتے ہیں جو قرآن سیکھنے والے لوگ ہیں ان کے لیے۔ تو پہلے طالب علم کا ذکر ہے، یہ اکرام ہے قرآن سیکھنے والے کا۔ دیکھیں یہ بھی پہلے طالب علم کا ذکر ہے، طالب علم بنو، سیکھو، اور یہ بھی سیکوینس میں پہلے ہے، تو یہ بھی قرآن سیکھنے والے کی بڑی ایک عظمت ہے۔ اللہ کی کتاب کا علم ختم نہیں ہوتا، اس لیے ہر شخص کو سیکھتے رہنا چاہیے۔ آپ قرآن ایک دفعہ پڑھیں گے، دوسری دفعہ پڑھیں گے، پھر سمجھیں گے اور گہرائی میں جائیں گے۔ آپ نے سورہ العصر پڑھی، چھوٹی سی صورت ہے، اس کو نیکسٹ ٹائم پڑھیں اور غور و فکر کے ساتھ، تدبر کے ساتھ، تذکر کے ساتھ، اور آپ گہرائی میں اتریں گے، نئے نئے معنی، نئے نئے جو انفولڈ ہوں گے، انکشافات ہوں گے آپ کو اس میں، کہ اس میں تو اور اتنی گہرائی ہے۔ تو آپ کے بہت سارے معاملات جو الجھے ہوئے ہوتے ہیں آپ کی زندگی سے، وہ انہی چیزوں سے سلجھنا شروع ہو جاتے ہیں۔ بہترین شخص وہ ہے جو یہ دونوں کام کرے، سیکھے اور سکھائے۔ تو اپنا ضرور ایک پلان بنائیں کہ اب آپ نے سکھانا بھی ہے انشاءاللہ۔ سیکھنے تک محدود نہیں، اسی وقت نیت کیجئے کہ ہم سکھائیں گے۔ اپنی نیت تو کیجئے، نیت کا ثواب تو ملے گا، کہ اچھے کام کی نیت بھی ہو تو اس کا ثواب مل جاتا ہے۔ گناہ کی، برے کام کی نیت ہو تو اس کا گناہ نہیں ملتا جب تک عمل نہ کرے۔ تو 10 سیکنڈ میں 2 نام اپنے ذہن میں لائیے، یہ 2 نام ہیں میرے، چاہے میری فیملی ممبرس ہیں، جسٹ تھنک آن دیز لائنز پریکٹیکلی، کہ یہ 2 بندے، ان کو میں قرآن سکھاؤں گا، جتنا میں نے سیکھا میں نے سکھا۔ آپ کے فیملی ممبر ہو سکتے ہیں، آپ کے کولیگز ہو سکتے ہیں، آپ کے بچے ہو سکتے ہیں، بزرگ ہو سکتے ہیں۔ صرف ناظرہ قرآن ہی نہیں بلکہ فہم القرآن جو ہے وہ آنا چاہیے۔ اصل بات تو یہ ہے، ناظرہ تو ٹھیک ہے کہ ہم پڑھ لیں اس کو، تو قرآن میں غور و فکر کرنا، تدبر کرنا، تذکر کرنا، یہ کل ہم نے یہی پڑھا تھا۔ نیت اور پوری کوشش کیجیے اس سلسلہ کو چھوڑیں گے۔ شیطان بہت اٹیک کرتا ہے، کرے گا بھی، ابھی چھوڑ دو، کیا بس کافی ہو گیا، رمضان میں اتنا ٹائم لگا لیا ہے کہ 1 گھنٹہ روز 20 دن ہو گئے، بس کرو، پھر دیکھیں گے، فلاں ہے، فلاں کام، بچے پورے، فلاں یہ ذمہ داری، وہ ذمہ داری۔ علم سکھائیے لوگوں کو، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ۔ یاد رکھنے کا بہت ہی اہم راز یہ ہے کہ الفاظ کو مثالوں سے سیکھیں، وہ مثالیں جو ہم جانتے ہیں، یہ بار بار ریپیٹ ہوتا ہے اسی لیے کہ آپ یاد دہانی کرتے رہیں اور آپ کو چیزیں یاد ہوتی رہیں۔ مثالوں سے جلدی سٹور ہوتا ہے آپ کے ذہن میں، جلدی ریٹریو ہوتا ہے، معنی خلط ملط نہیں ہوتے، آپ کو یاد رہتا ہے۔ پھر یہی اگزامپل ہے ان کی، ان کا کیا مطلب ہوتا ہے آپ لوگ جانتے ہیں ماشاءاللہ۔ ان کا مطلب اگر ہوتا ہے، اور انشاءاللہ سے جیسے ہم پڑھ چکے آپ یاد رکھتے ہیں تو آپ کو فوراً ذہن میں رہتا ہے کہ اچھا انشاءاللہ، اس کا مطلب کہ اگر اللہ نے چاہا، تو جملے سے آسانی ہوتی ہے، خالی ان میں ذرا دقت ہوگی، لیکن کیونکہ ابھی فریش ہے آپ کا میموری ساری، تو آپ کو اس میں مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن اگر آپ انشاءاللہ سے
मतलब किसी भी XYZ बंदे से जिसने ये कोर्स नहीं भी किया, आप उससे पूछें इनका क्या मतलब है अरबी में, वो सोच में पड़ जाएगा। लेकिन आप उसे कहें जी कि इंशाअल्लाह आप बताओ इनका क्या मतलब है, तो वो कह देगा अगर मतलब है। तो इसलिए फ्रेजेस से याद रखना। तो इनका मतलब इंशाअल्लाह से याद रखें, अगर चाहे अल्लाह। इसी तरह इन्ना था, इन्नल्लाह मा साबिरीन, तो इन्ना का मतलब बेशक है, और इसको हम याद रखते हैं इन्नल्लाह मा साबिरीन से। ये छोटी सी जो है वो ये आयत आप याद रखें, इन्नल्लाह मा साबिरीन, के बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। सबसे अहम क्या चीज़ होती है जी? इंसान की नीयत होती है। तो ये बुखारी शरीफ की पहली जो हदीस है वो यही है कि इन्नमल अमालु बिन्नियात। ये पूरी लंबी है जो हदीस है, इसका ये वाला पार्ट अक्सर हमें याद होता है या इसके रेफरेंस हम लेते हैं, लेकिन इसके पीछे पूरी एक कॉन्टेक्स्ट है, उसको भी जरूर पढ़िएगा कभी बुखारी को लेके उसको, इन्नमल अमालु बिन्नियात। तो इससे भी कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे। तो हमारे कई अक्सर भाई इसको ये समझ लेते हैं बहनें कि बस नियत कर लो तो काम बस ठीक है, काम हो कि ना हो। इसका जो असल मतलब ये है कि आपका जो रिजल्ट है, नॉर्मली आपका जो अमल है, उसकी आउटकम आपकी नियत पे है। ठीक है कि अगर किसी शख्स ने मक्का से मदीना हिजरत की दीन की खातिर, नबी के वसल्लम के लिए, अल्लाह के लिए, तो वो उसकी हिजरत दीन के लिए है। अगर किसी ने हिजरत की अपने किसी मफाद के लिए, अगर किसी ने हिजरत की बिजनेस के लिए, अगर किसी ने हिजरत की कहीं पे कोई शादी निकाह करने के लिए, तो उसका फिर अजर वो है। तो ये इस तरह से ये जहन में रख, इन्नमल अमालु बिन्नियात। इसको भी आप आसानी से, आपको पता है कि इन्नमा से आप फौरन समझ जाएंगे, इसका मतलब है कि बस, यानी बेशक, बस। तो इन्ना से आगे माँ, तो ये एक ही एक्सप्रेशन है, ये दो चीजें नहीं मिली। इन्नमा एक एक्सप्रेशन, बेशक, अलबत्ता, बस, यही है। ये सारे इसमें माने में आ जाएगा। अल अमालू, अब आपको पता है ये अमल की जमा है। और बिन नियात भी आप जानते हैं, बी का मतलब आप जानते हैं कि साथ है या पर है, या ये इसका मतलब। तो आप इसका जोड़ तोड़ करेंगे तो काफी हद तक आप समझ जाएंगे कि इन्नमल अमालु बिन्नियात का मतलब अमाल तो बस नियतों पर है। यानी जो आपने अमल किया ना, उसके पीछे नियत जो थी, दैट काउंट्स। ये नहीं है कि बस नियत करके बैठ जाए। तो इन्नमा, बस, सिर्फ, इन्नमल अमालु बिन्नियात, अमाल तो बस नियतों पर हैं। तो इन्नमा का मतलब बस या बेशक, दोनों में से जो भी आपको बेहतर लगे। अमल, अमल और अमाल उसकी जमा है। अमल, अमाल, ये उसकी जमा है। निया, नियात, निया, नियतुन, नियातुन। तो ये एक नियत और काफी सारी नियतें, नियतों पर है, ये उसकी जमा है। इन्नमल अमालु बिन्नियात से क्या सबक लेते हैं हम भी कि क़यामत के दिन पहले फैसला 3 लोगों का होगा। इसमें से एक कुरान का कारी और टीचर भी, जो दिखावे के लिए पढ़ता था। अब ये देखें कि अमल तो था उसका कुरान पढ़ना, ठीक है, अमल तो था उस शहीद का कि वो शहीद हो गया, ठीक है, अमल तो था कि उसने ये कुरान सीखा सिखाया। लेकिन पीछे नियत क्या थी? नियत ये थी कि मैं शहीद हो जाऊं तो मेरा बड़ा नाम होगा रहती दुनिया तक, लोग क्या बातें करेंगे, मैं कुरान सिखाऊं तो क्या बातें करेंगे, वाजी बड़ा नेक आदमी। तो फिर अल्लाह ताला कहेंगे कि दुनिया में तुम्हें उसका रिवॉर्ड मिल गया। तो इसलिए ये बड़ाई की बातों से और इस तरह की तारीफों से इज्तनाब करना चाहिए। और अगर कोई खामखा की तारीफें करने भी लगे तो कोशिश करें कि उसको रोक दें। उसे कहेंगे भाई क्यों मेरे अमाल जाया करते हो, क्यों मेरा किया पानी फेर रहे हो सारा। क्योंकि शैतान तो फिर शैतान है जी, इंसान कोई भी हो, वो जब कान में तारीफ पड़ती है ना तो बड़ी मीठी लगती है। तो उस वक्त ये अमल करना चाहिए कि यार ये मिठास कान की जो है ये बस यहीं तक रह जाएगी, और उधर जो मिलना था वो तो बस इस मिठास में कन्वर्ट हो गया बस। तो अल्लाह ताला आसानियां फरमाए। तो जो लोग दिखावे के लिए करते हैं तो इन्हें जहन्नम में डाला जाएगा।
अस्तगफिरुल्लाह, रब्बना ला तजलना मिनहुम। ये दुआ किया करें कि या तो अभी आप पता है कि जालना और ला तजलना, ये जहाँ पे आप करते हैं कि रब्बना जालना मिनहुम, या अल्लाह हमें इनमें से कर दे, हमें इनमें से बना दे, रब्बना ला तजलना मिनहुम, या अल्लाह हमें इनमें से ना करना। तो ये आप कुरान पढ़ते हुए ये अपने जहन में ये दुआ तो ला सकते हैं। इबादत बर्बाद हो जाती है दिखावे से। ऐसे अमल को अल्लाह कबूल नहीं करता जिसमें उसके साथ साथ किसी और को भी दिखाने के लिए ये काम किया जाए, ये शिर्क हो जाएगा कि आप उसको भी खुश कर रहे हैं उस, और आप अंदर ये भी कहते हैं अल्लाह भी खुश हो जाए, बंदा भी खुश हो जाए। तो ये हर वक्त तो ये नहीं होता। दूध के गिलास में अगर एक कतरा गंदगी का पड़ जाए तो घिन आएगी ना। तो यही मिसाल है कि इसको प्योर रखें। इंशाअल्लाह हम सिर्फ और सिर्फ अल्लाह को खुश करने के लिए कुरान सीख रहे हैं, सीखेंगे और सिखाएंगे, और इसमें हमारा और कोई मकसद नहीं होगा। दुनिया की शायद 90% मुसलमान कुरान को नहीं समझते, और ये फैक्ट है, ये आप गूगल करें आपको पता चल जाएगा। इसलिए हम खुद कुरान समझकर इन्हें समझाएंगे ताकि हर मुसलमान इस काबिल हो जाए कि वो गैर मुस्लिमों के सामने भी कुरान के बेहतरीन पैगाम को पेश कर सके। आपको पता है कि ज़्यादातर जो मुसलमान हैं दुनिया में, अरब तो कम हैं, अजमी ज़्यादा हैं, और उन अजमियों में अक्सर लोग कुरान को सिर्फ अरबी की हद तक महदूद किया हुआ है, वो भी बगैर तजवीद के, बगैर समझ के, बगैर बस पढ़ते हैं जैसे सुना अपने, यानी उर्दू में अरबी पढ़ लेते हैं या पंजाबी में अरबी पढ़ लेते हैं मजहूल तरीके से, जहाँ पे सुरें अपनी खुद लगाते जाते, गलत जो पढ़ते हैं, फिर उसमें जो लाहन जली है या बड़ी गलती है, छोटी गलतियां हैं, उन सब को कोई केयर नहीं करते। तो ये हमें अब क्योंकि शाऊर आ गया है तो हमें कोशिश करनी है कि हम अपने आप को कुरान के जो बाउंड्रीज हैं उनमें हर फैकल्टी में अपने आप को दुरुस्त करें, समझ में भी, तिलावत में भी, ग्रामर में भी, और तजवीद में भी, और फिर याद करने में भी, तो ताकि हम बेहतरीन तरीके से आगे पहुंचाएं। लेकिन अपना सफ़र इसलिए मत रोकें कि ये सब कुछ आएगा तो करेंगे, नहीं। आपने वो हदीस पढ़ ली, आपको सुन ली कि एक चाहे आयत ही हो पहुंचाओ, तो एक लफ्ज़ हो, एक आयत हो, जितना आता है पहुंचाओ। इन्नमल अमालु बिन्नियात, अल्लिम, सिखाइए लोगों को। इन्नमा, इन अगर होता है, इंशाअल्लाह से इसको याद रखेंगे। इन्नल्लाह मअस-साबिरीन से याद रखेंगे। इन्नमल अमालु बिन्नियात से याद रखेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो स्लाइड चेंज करूंगा और ग्रामर पार्ट पे आएंगे इंशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहाबिहि अजमईन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से, नमाज के ज़रिए। सबक नंबर 18B में आपको खुशामदीद। ग्रामर पार्ट है जी, और आपको मालूम है आपके ग्रामर पार्ट इंटरेस्टिंग होता है। तो आज हम कुछ टर्मिनोलॉजीज सीखेंगे जो हम करते तो रहे, पहले हमें आता है, लेकिन आज हम उनकी जो प्रॉपर टर्मिनोलॉजी है उसको हम सीखेंगे। जैसे हम कहते थे ना, ज़ैदुन असली हालत में है। ये माइक काइंडली किसी का ऑन है, इसको बंद कर लीजिए। तो जैसे हम कहते थे कि ज़ैदुन था तो वो एक असली हालत है, और कोई ज़ैदन है तो वो बदली हालत है। तो आज हम उनको प्रॉपर टर्मिनोलॉजीज देंगे कि वो जो सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट है उसको अरबी में फ़ाइल और मफ़ूल कहते हैं, और वर्ब आप जानते हैं उसको फ़ेल कहते हैं। TPI के ज़रिए सीखेंगे।
سنتے دیکھتے سوچتے بولتے ہوئے بتاتے ہوئے دل سے کرتے ہوئے اور مل کے کرتے ہوئے، اور اسی طرح ہم اپنا سفر جاری رکھیں گے۔ کلمے کے 3 حصے، اسم فعل حرف آپ جانتے ہیں، فعل کی 3 قسمیں بھی آپ جانتے ہیں، ماضی مضارع امر یہ بھی آپ جانتے ہیں، اور اب تک ہم نے جو سیکھا ہے وہ یہ بھی آپ تینوں ٹیبل جانتے ہیں، فعل، یفعل، افعل، فعل، یفعل، افعل، یعنی ماضی، مضارع اور امر، اور لا تفعل نہیں، مت کر۔ یہ 4 پیٹرنز تھے جی، جو 4 ان کو باب کہتے ہیں بیسیکلی، تو یہاں پہ لفظ باب بھی آ گیا۔ تو 4 ابواب ہیں یہ جو ہم نے سیکھے، فتح، نصر، ضرب، سمیع، ٹھیک ہے۔ تو کل سسٹر آسیہ نے ایک سوال کیا تھا کہ ضربہ کی جو مثالیں ہیں اسی پیٹرن کے اوپر، وہ نہیں ہیں یہ، تو وہ بھی انشاءاللہ آ جائیں گی، اگر نہیں ہے تو میں آپ کو شیئر کر دوں گا، نو ایشو۔ آج کے سبق میں فعل سے فاعل، مفعول، فعل بنانا سیکھیں گے، یہ آپ کو آتا ہے، لیکن آج ہم تھوڑا سا اس کو ایک ڈفرینٹ طریقے سے، ذرا ایک فارمل ٹرمینالوجیز کے ساتھ سیکھیں گے۔ اس پر اثر پڑا۔ فعل سے فاعل بنے گا، مفعول بنے گا اور فعل بنے گا۔ اچھا، فاعل کیا ہوتا ہے جی؟ فاعل ہوتا ہے کرنے والا، کام ہے نا، تو فاعل اس کام میں کرنے والا جو ہوگا، جو وہ کام کر رہا ہوتا ہے، اس کو فاعل کہتے ہیں۔ اس کے بعد مفعول ہے جی، مفعول وہ جس پر اس کام کا اثر پڑ رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے ایک ہم کہتے ہیں جی حامد قرآن پڑھتا ہے، یا حامد نے قرآن پڑھا، تو حامد جو ہے وہ فاعل ہے، اور قرآن جو ہے یہ مفعول ہو جائے گا، کیونکہ اس پر اثر پڑ، قرآن کو پڑھ رہا ہے، آبجیکٹ، سبجیکٹ، آبجیکٹ۔ اور فعل کیا ہے؟ پڑھنا، کرنا، کام کا نام۔ تو یہ اس طرح سے اب ہم ان ٹرمینالوجیز کے ساتھ اپنے آپ کو مانوس کریں گے۔ فاعل کرنے والا، مفعول جس پر اثر پڑتا ہے، اور فعل کرنا۔ تو آپ کا یہ ٹیبل ہے جی، یہ اس طرح سے پورا ہوگا کہ ہم نے 6 صیغے ماضی کے سیکھے، 6 صیغے ہم نے جو ہے وہ مضارع کے سیکھے، اور اس کے بعد ہم نے 2 صیغے سیکھے تھے امر کے، اور 2 صیغے ہم نے سیکھے تھے نہیں کے۔ تو یہ ٹوٹل بن گئے تھے 6 اور 6 12 اور 4 16، اور اس کے بعد آج ہم یہ 3 صیغے اور سیکھ رہے ہیں، جو فاعل ہے، مفعول ہے اور فعل ہے۔ تو یہ ریڈ باکسز کے اندر جتنے یہ صیغے ہیں، یہ 6 ہیں۔ یہ آپ یاد رکھ لیں کہ ان کو ہم کیز کہتے ہیں، یہ ہماری چابیاں ہیں بیسیکلی۔ یہ چابیاں کیوں ہیں کہ اگر آپ نے یہ پورا ٹیبل لکھنا ہے تو آپ کو صرف کیا چاہیے؟ فعل، یفعل، افعل، فاعل، مفعول، فعل۔ تو یہ جو پہلے 3 میں نے اشارے کیے یہ آپ کو پتہ ہیں، تو اگلے جو 3 اشارے ہیں یہ بھی ہم سیکھ لیتے ہیں۔ دیکھیں یہ اشارہ ہے فعلا میں، فعلا یہ ماضی کا اشارہ ہے، اس نے کیا، اس نے کیا، فعلا اس نے کیا۔ یہ اشارہ ہے یفعلو، یفعلو وہ کرتا ہے، یہ کیا ہے؟ مضارع، ماضی، مضارع، افعل کر، یہ کیا ہے؟ یہ امر ہے، کر، آرڈر یا ریکویسٹ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہ تو 3 اشارے یہ ہو گئے۔ اچھا، فاعل یہ والا اشارہ ایسے ہوگا جیسے آپ دے رہے ہیں کچھ کام، کہ کوئی کام کر رہے ہیں، دے رہے ہیں کچھ چیز، تو آپ کہیں گے فاعلن، اس میں یعنی تنوین یوز کر لیں تو ذرا آسان ہوتا ہے، فاعلن، اور یہ اشارہ کریں گے مفعول کے لیے، فاعلن، مفعولن، یعنی جو ایک گیونگ، گیور ہے، ایک ٹیکر ہے، ٹھیک ہے۔ تو فاعلن، مفعول، اور پھر یہ پنچ جو ہوتا ہے، یہ اشارہ ہے فعل ان کا، کہ یہ کام کا نام ہے، یہ کام کا نام یہاں کیا ہے؟ فعل ہے، کرنا۔ تو ایک دفعہ میرے ساتھ پریکٹس کیجئے، فعل اس نے کیا، یفعل وہ کرتا ہے، وہ کرتا ہے، افعل کر، افعل کر، فاعل
کرنے والا، کرنے والا، مفعول جس پر اثر پڑا، اور فعل کرنا، یہ کام کا نام ہے. تو یہ اب آپ یاد رکھیں گے اور آپ کے لیے آسانی ہوگی. حل انت فاعل، کیا آپ کرنے والے ہیں، یعنی یہ کام آپ نے کیا. حل انت فاعل، نعم انا فاعل. اسی طرح حل انتم فاعلون، کیا آپ سب نے کیا ہے یا آپ سب کرنے والے ہیں. نعم نحن فاعلون. تو فاتح، مفتوح اور فتح. فاتح، مفتوح، فتح. اگر آپ اس کو تنوین کے ساتھ کریں گے تو وہ ایزی رہے گا آپ کے لیے. تو یہ کیا ہے جی؟ فاتح، مفتوح، فتح. فاتح کھولنے والا، مفتوح جس کو کھولا گیا، فتح کھولنا، یعنی اس کام کا نام ہے فتح. حل انت فاتح، کیا آپ فاتح ہیں، کیا آپ نے کھولا ہے اس کو، آپ کھولنے والے. نعم انا فاتح. حل المسجد مفتوح، حل المسجد مفتوح، کیا مسجد کھلی ہے. نعم المسجد مفتوح، ہاں مسجد کھلی ہے. جائل، جائل مجعول جعل. جائل بنانے والا، مجعول جس کو بنایا گیا، اور جعل بنانا، یعنی کام کا نام ہے، فعل کا نام ہے. حل انت جائل، نعم انا جائل. حل انتم جائلون، نعم نحن جائلون. اسی طرح جی آگے آ جاتا ہے ناصرون. ناصرون منصور نصر. ناصر مدد کرنے والا، منصور جس کی مدد کی جائے. منصور نام بھی ہوتا ہے، ناصر بھی نام ہوتا ہے. نصر مدد کرنا، یہ فعل کا نام ہے، یعنی فعل نام کیا ہے؟ مدد کرنا. نصر، نصر. حل انت ناصرون، کیا آپ ناصر ہیں یا بیسیکلی آپ مدد کرنے والے ہیں. نعم انا ناصر. حل انتم، حل انت منصور، کیا آپ وہ ہیں جن کی مدد کی گئی. نعم انا منصور. خالق پیدا کرنے والا، مخلوق جس کو پیدا کیا جائے. خلق پیدا کرنا، یعنی اس فعل کا نام ہے خلق. دعوت دینے کا انداز، دعوت کیسے دیں گے آپ انشاءاللہ، کیونکہ ابھی آپ اس کورس کے بعد آپ نے ابھی نیت بھی بنائی، لوگوں کو بتائیں گے، سمجھائیں گے. تو دعوت، اگر آپ فار ایگزامپل آپ کو کوئی انوائٹ کرتا ہے کھانے پہ، کہ آپ آ جائیے گا کھانے پہ، اس انداز میں چلیں آپ کو کھانا کھلا ہی دیں گے، چلیں کوشش کریں کہ آپ آ جائیں تو پھر مل کے کھانا کھا لیں گے. تو اس طرح کی دعوت جو ہوتی ہے یہ بیزار آواز کے ساتھ بڑی یعنی بھاری سی لگتی ہے، یعنی قابل قبول نہیں ہوتی. تو انسان اوائڈ کرتا ہے، یہ بندہ چاہ تو رہا نہیں لیکن میں ایسے ہی اوپر سے لگا ہوا ہے. لیکن اگر آپ کسی کو اچھی ریکویسٹ کریں کہ آپ تشریف لائیے گا، آپ کو یعنی تہہ دل سے ہم مدعو کرتے ہیں، یا کوئی اور اچھا الفاظ اس طرح کا یوز کیجیے کہ آپ انوائٹڈ ہیں، آپ نے ضرور آنا ہے، اور آپ کی آواز سے لگ رہا ہو کہ آپ واقعی چاہ رہے ہیں کہ آئیں. تو ورنہ وہ شخص بھوکا رہنا تو پسند کرے گا، لیکن وہ والی دعوت اس کو منظور نہیں ہوگی. اپنے ذہن کو دعوت دیجیے. تو آپ اپنے ذہن کو کس طرح دعوت دیں گے؟ گرامر کی پریکٹس اور معنی یاد کرنے کے لیے. تھکے ہوئے ذہن کے ساتھ، مردہ دلی کے ساتھ نہیں، بلکہ محنت، محبت اور شوق کے ساتھ، اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے، محبت اور پیار کے ساتھ اس کو کھولیے، اس کو اپنے ذہن کو بتائیے کہ یہ تو بڑا عظیم کام ہے جس کے لیے اللہ نے مجھے چنا ہے، تو میں نے تو یہ کرنا ہے. تو آپ کا ذہن خوش ہوگا تو آپ جلدی چیزوں کو ایکسیپٹ کریں گے اور دوسروں تک پہنچائیں گے. تو الحمدللہ اس سبق کے اختتام پر آپ نے 222 الفاظ سیکھ لیے ہیں جو قرآن پاک میں 40,500 بار تقریباً ریپیٹ ہوئے ہیں.
اور آپ کو پتہ ہے کہ ٹوٹل الفاظ جو ہیں وہ ہم نے جو ریپیٹ ہونے والے وہ 41,000 سم تھنگ ہے. آلموسٹ ہوا دیر ہمارا جو وہ ہے پورا ہے آلموسٹ جو ٹارگیٹ ہے. ہوم ورکس اپنے ضرور جب آپ ریپیٹ کریں یا اپنے طور پہ پرانی سلائڈس دیکھیں یا اپنی ورک بکس کو دیکھیں تو اپنے ہوم ورکس یہ ساتوں کے ساتھ ہوم ورک ضرور کیجیے. تلاوت دیکھ کے زبانی کم از کم 5 منٹ ہے، ورنہ تو جب ابھی آپ سمجھیں گے جتنا آپ کو سمجھ میں ابھی آنے لگا ہے، آپ جب قرآن پڑھیں گے اور تدبر اور تذکر کریں گے تو مجھے امید ہے کہ آپ کئی صفحے پڑھ جایا کریں گے. آپ کئی یعنی رکوع پڑھ لیا کریں گے اور آپ اس شوق میں کہ مجھے سمجھ آ رہا ہے. اللہ تعالیٰ آسانی فرماتے ہیں. اور ووکیبلری کارڈ جو ہے 232 الفاظ تو آپ سیکھ لیں گے، 222 آج ہو گئے، 10 اور ہیں، تو ان کو ریپیٹ کیجئے، یہ ورنہ نکل جائیں گے آپ کے ذہن سے. تو ان کو دہرائیے. اگر آپ کو کوئی چیز بھول رہی ہے تو فوراً آپ کے پاس یہ ویڈیوز موجود ہیں، آڈیوز موجود ہیں، ان کو دیکھیے. اپنے ساتھی سے کورس کی بات کیجیے. نیکسٹ کورس کے لیے کل میں نے شیئر بھی کیا ہے، QC2 آ رہا ہے، QC2 عید کے بعد، اس میں آپ رجسٹریشن اپنی کروائیے. نماز کی مختلف صورتوں کی تلاوت کیجیے. اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے اپنے لیے، رب زدنی علما، اپنی اس کلاس کے لیے، اگلی کلاسز کے لیے. اے اللہ، قرآن کی کلاس میں قرآن کو سیکھنے میں ہماری مدد فرما. تو اللہ تعالیٰ پھر آسانیاں فرماتے ہیں. ووکیبلری کارڈ اس کو اپنی پاکٹ میں رکھیے، اپنے پرس میں رکھیے. ٹیچر بنیے. آپ نے جو کچھ سیکھا ہے آگے سکھائیے، اس سے آپ کو خود فائدہ ہوگا. اور الٹیمیٹلی اس کی جو QC انڈرسٹینڈنگ قرآن یہ جو ابھی ہم کر رہے ہیں، اس کی پراپر ٹریننگز بھی ہوتی ہیں، یعنی ٹریننگ آف ٹرینرز. تو وہ ہم سب لوگ لیتے ہیں جب ہم یعنی چاہتے ہیں کہ ہم ٹرینرز بن جائیں. تو ونس یو آر ڈن وتھ QC2، ایٹ لیسٹ QC2 آپ کر لیں، تو پھر اگر کوئی ٹریننگ آئے ایسی، الفلاح ٹرسٹ والے کرتے ہیں یہاں پاکستان میں، جو کہ ٹیچرز ٹریننگ ہو، تو آپ ضرور پھر اس میں حصہ لیں، لیکن QC2 کرنے کے بعد. اچھا، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے. اس سے پہلے کہ آج ہم کال آف کریں، اگر آپ کے کوئی کویسچن ہیں تو آپ پوچھ سکتے ہیں، کوئی ڈسکشن پوائنٹ ہے تو وہ ہم کر سکتے ہیں. آپ نے اپنا جو ہوم ورک ہے اس کو کمپلیٹ کریں. میں نے ابھی تک جتنے آپ کے ہوم ورک شیئر کیے ہیں، اگر آپ کے پینڈنگ ہیں تو ابھی بھی آپ کر سکتے ہیں. میں نے وہ ایکسیپٹ کر رہے ہیں ابھی بھی ہم اس کو. ظاہر سی بات ہے مڈ ٹرم اس وقت آپ نہیں اس کو دے سکتے ہیں، وہ جو ہونا تھا ہو گیا. اس کے بعد فائنل ایگزام آپ کا ہوگا. فائنل ایگزام کے بارے میں آپ سے مشورہ یہ تھا کہ وہ موسٹ پرابیبلی آپ کا فائنل ایگزام بنے گا. آج ہم نے 18th کیا ہے، کل 19th ہے اور پرسوں 20th ہے. جس کا مطلب ہے کہ آج جو ڈیٹ ہے دیٹ از 19th ہے، آج 21 فرائیڈے کو موسٹ پرابیبلی. تو فرائیڈے کو آپ کا ایگزام بنے گا. اس لیے کوشش یہ ہے کہ فرائیڈے میں جو فرسٹ ہاف ہے آپ کا ایگزام اس میں لیا جائے، یعنی مارننگ میں 11 بجے سے 12:30 بجے تک. اس کی وجہ یہ ہے کہ بہت سارے لوگ اس دن اعتکاف شاید بیٹھ رہے ہوں گے اور پھر ان کو عصر کے وقت جانا ہوگا، تو پھر یہ ممکن نہیں ہو سکے گا کہ ایوننگ میں کلاس لے لیں یا ایگزام لے لیں، یا تو پھر وہ پوسٹ پون ہو جائے گا، آگے چلا جائے گا. تو یا پھر آپ سارے ایگری کریں گے تو ہم فرائیڈے کو 11 سے 12:30 تک ایگزام لے لیں گے. وہ بس آپ کے اس میں واٹس ایپ گروپ میں میں ساری انفارمیشن بھی بھیج دوں گا، آپ کی کنسنٹ لے لیں گے اور اس طرح آگے اس کو لے کے چلے جائیں گے. تو میری طرف سے یہی تھا جی. اگر آپ کا کوئی کویسچن ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ وہ جسٹ کال اٹ آف.
سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.